मैंने चैलेंज किया और मेरा फोटो भी डाल दिया 3-4 दिन पहले कि इनसे मुनाजरा होगा। तो भाई वही मैं हूं अल्हम्दुलिल्लाह सगीर अहमद रज़वी जोकरपुरी। इधर आज सितमगर हुनर आजमाए, तू तीर आजमा हम जिगर आजमाए। अगर हम जानते हैं न खंजर उठेगा न तलवार उनसे, वो बाजू मेरे आजमाए हुए। और मैंने उनसे ये भी कहा था कि असल जो इख्तिलाफ की जड़ है वो हुसामुल हरमैन की बातें हैं, उन पर बात होगी, उन्होंने वो भी कबूल किया था। तो आप लोग ही बताइए अब कौन सा मौजू हमें क्या करना है मुनाज़रे से पहले, जब ये तय हो चुका है। हर क्लिप में आप देख सकते हैं वो कह रहे हैं सुबह आओ, शाम आओ, कल आओ, आ जाओ, क़यामत तक आओ। हम बिल्कुल तैयार है। जब आप तैयार है, मौजू भी तय हो चुका है, 9 एतराज़ात आपकी तरफ से, 6 एतराज़ात हमारी तरफ से, और ये भी आपने कबूल किया कि हुसामुल हरमैन पर बात होगी, बतौर खास मुसन्निफ पर होगी, मुखालिफिन पर होगी, मुअय्यिदीन पर होगी। ये सब चीजें तय हो चुकी है। और आप फरमा रहे हैं आपने अचानक ऐलान कर दिया, तारीख तय कर दी। ये कहाँ अचानक हो गया? लोग इस बात को समझेंगे, मुझे उम्मीद है, क्योंकि पहला दौर आप नहीं है, पढ़ा लिखा तबका इस बात को समझते हैं। तो पहले से अगर ये शुरू के दिन में कह देते कि हम इस बात के लिए तैयार है कि मुनाजरा हाल में होगा, सोशल मीडिया का इस्तेमाल होगा, हम पहले ही दिन वहां पहुंच जाते। तो ये तो उन्होंने आखिर में कह दिया कि हम इसके लिए भी तैयार है। तो आप सोचिए जरा, बड़ी बड़ी मोटी मोटी चीजें पहले तय हो चुकी है, मौज़ूआत मुनाज़रा भी तय हो चुके हैं, 9 एतराज़ात उनकी तरफ से, 6 एतराज़ात हमारी तरफ से, और किताब हुसामुल हरमैन, मुसन्निफ और मुखालिफिन और मुअय्यिदीन, ये मौज़ूआत पहले तय हो चुके हैं। और असल जो झगड़ा था कि पब्लिक में मुनाज़रा होगा, वो चाहते थे पब्लिक में, हम चाहते थे हाल में हो, इस पर भी मुत्तफिक हो चुके हैं। उन्होंने इसका इतराज किया है, वो जो जिम्मेदार शख्स है वो इसका इनकार नहीं कर सकते हैं। मैंने फोन पर उनसे पूछा था कि इस पर आप मुत्तफिक है, उन्होंने कहा बिल्कुल मुत्तफिक है। तो आप कौन सी बात रह गई थी? मैंने कहा था कि 3 अपराध आपकी तरफ से, 3 हमारी तरफ से, जम्मू कश्मीर में से जो आप लाना चाहिए। उन्होंने कहा था मुल्क हिंदुस्तान से। तो मैंने कहा लंबा चौड़ा मसला है, अगर उनके पास अपराध है वहां से तो भी ला सकते हो, कोई मसला नहीं है, क्योंकि अपनी मर्जी को कहां से लाएं कहां से नहीं, हमें उसमें कोई एतराज नहीं है। याद रखिए अभी मुनाजरा होगा तो 18 तारीख को ही होगा। और मैंने उनसे ये भी कहा था कि असल जो इख्तिलाफ की जड़ है वो हुसामुल हरमैन की बातें हैं, उन पर बात होगी, और ये मुनाजरा इंशाल्लाह होकर रहेगा, इससे पीछे हम हटने वाले नहीं है इंशाल्लाह रहमान। और मैं आज तारीख भी तय कर देता हूं, इंशाल्लाह रहमान ये मुनाजरा 18 और मैं आपको 2 दिन देता हूं, 2 दिन के अंदर आप इंशाल्लाह, मुझे उम्मीद है, मुस्बत जवाब देंगे। अगर हक का परचम न लहराया हमने, जवानी हमारी जवानी नहीं है, सगीर अहले बातिल को आगाह कर दो, है हम शेर दिल मात खानी नहीं। पड़ा फलक को कभी दिल जलों से काम नहीं, पड़ा फलक को कभी दिल जलों से काम नहीं, जला के खाक न कर दूं सगीर नाम नहीं। कानून के हम खिलाफ नहीं है, आज भी कानून के हम खिलाफ नहीं बोल रहे हैं, जो हम जमाए कानून के खिलाफ नहीं है। क्यों? कि उन्होंने चैलेंज किया था और खुद ही उन्होंने कहा था कि परमिशन हम लेंगे, परमिशन लेना हमारा काम है। और इंशाल्लाह अब ये मुनाजरा मुनक़िद होकर रहेगा। और मैं आपको ये बता दूं, अब परमिशन लेना हमारा काम है, हमारी जिम्मेदारी है। आप परमिशन की आड़ में भागना चाहते हैं, मगर तिरियाहट थी ये कि मुनाजरा 18 अगस्त 2026 को ही होगा। याद रखिए अभी मुनाजरा होगा तो 18 तारीख को ही होगा इंशाल्लाह। और ये मुनाजरा इंशाल्लाह होकर रहेगा, इससे पीछे हम हटने वाले नहीं है इंशाल्लाह रहमान। और मैं आज तारीख भी तय कर देता हूं, इंशाल्लाह रहमान ये मुनाजरा 18 और मैं आपको 2 दिन देता हूं। मुनाजरा 18 अगस्त 2026 को ही होगा। 18 अगस्त 2026 ही को होगा मुनाजरा। इस पर वो डट गए। ये तिरियाहट थी उनकी, जिसको हमने कबूल किया कि चलिए तुम्हारी तिरियाहट है, बचपना है तुम्हारा, तो हम तुम्हारी ये हट भी पूरी कर देते। आज 18 अगस्त बरोज मंगल 2026 है। आज अल्हम्दुलिल्लाह उनके मैदान में न आने से हम अहले सुन्नत की रोशन फतह है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के आखिरी नबी होने को अवाम का ख्याल बताना ये बिजाते खुद कुफ्र है। लेकिन तमाम तफासिर में, चाहे वो तफसीर जलालैन हो जो हमारे यहाँ भी पढ़ाई जाती है और देवबंद में भी पढ़ाई जाती है, ये सारी तफासिर मौजूद हैं। तफसीर कुर्तबी हो, जलालैन हो, तफसीर कबीर, कुर्रे मंसूर, तफसीर खाजिन, तफसीर रूहुल बयान वगैरह जितनी भी तफासिर हैं जो अकाबिर ने लिखी हैं, उन सब में यही है कि खातमन नबीयीन का माना है आखिरी नबी। व नुसल्ली व नुसल्लिम अला हबीबिहिल करीम
وعلى آله وأصحابه أجمعين۔ معزز سامعین، جیسا کہ آپ تمام حضرات جانتے ہیں، پچھلے ایک مہینے سے قاضی عبدالوحید نے جو اہل سنت و جماعت پر الزامات لگائے تھے، ان کی وجہ سے ایک اختلاف شروع ہوا تھا، جس کا جواب علماء اہل سنت نے دیا تھا۔ پھر وہ معاملہ مناظرے کا رخ اختیار کر گیا، اور علماء اہل سنت نے ان سے یہ مطالبہ کیا تھا کہ جو الزامات آپ نے لگائے ہیں ان الزامات کا ثبوت دیں۔ اس کے جوابات میں انہوں نے مناظرے کا چیلنج کیا، اور مفتی محمد عباس قاسمی صاحب نے مناظرے کا چیلنج بھی کیا اور تاریخ بھی خود متعین کی، اور ساتھ میں جو ہے اس چیز کی بھی ذمہ داری لی کہ پرمیشن جو ہے وہ ہم لیں گے۔ یہ تمام چیزیں ویڈیو کی صورت میں موجود ہے۔ یک طرفہ مناظرے کی جو ہے تاریخ کا اعلان کرنا اور پرمیشن اپنے ذمے لینا جو اصول مناظرہ کے خلاف ہے، لیکن اس کے باوجود علماء اہل سنت نے ان کے تمام تر چیزوں کو جو ہے وہ قبول کیا اور مناظرے کے لیے جو ہے وہ میدان میں حاضر ہوئے۔ 17 تاریخ کو جو شرائط مناظرہ طے کرنا تھی، اس کے سلسلے میں ان کو یہاں جمع ہونا تھا، لیکن وہ اس چیز پر انہوں نے کوئی بھی ذکر نہیں کیا۔ جب انہوں نے مناظرے کا چیلنج کیا تو ہم نے اپنے اکابر علماء کرام سے رابطہ کیا، اور مرکز اہل سنت بریلی شریف سے حافظ احادیث کثیرہ سلطان المناظرین حضرت علامہ مولانا مفتی صغیر احمد رضوی جوخن پوری صاحب کو ہم نے ان کی بارگاہ میں عرض کی کہ آپ تشریف لائیں مناظرے کے لیے۔ حضرت یہاں پر آج چونکہ 18 تاریخ ہے اور مناظرے کا دن تھا 18 اگست 2026، جو انہوں نے مناظرے کی تاریخ متعین کی تھی، اس کے مطابق حضرت یہاں پر سرزمین مہر میں تشریف لائے، لیکن انہوں نے وہ لوگ یہاں پر جو ہے وہ نہیں آئے۔ اس کے ضمن میں ایک بات یہاں پر یہ عرض کروں کہ کل 17 اگست کو ایک ویڈیو جو ہے وہ فیس بک پر وائرل ہوئی، اس میں جو ہے کچھ لوگوں کا آپسی معاملہ تھا جس کے بارے میں اتفاق ہوا۔ رہی بات چیلنج مناظرہ کی، اس کے تعلق سے علماء اہل سنت و جماعت متفق نہیں تھے، اور انہوں نے جو انہوں نے دعویٰ کیا تھا کہ ہم پرمیشن لیں گے اور 18 اگست کو ہی مناظرہ ہوگا، نہ تو وہ انہوں نے پرمیشن لی اور نہ ہی وہ مناظرے کرنے کے لیے یہاں پر آئے۔ ہمارے علماء اہل سنت یہاں پر بیٹھے ہیں، بالخصوص حضور مناظر اہل سنت یہاں پر تشریف فرما ہے، لیکن ان کا نام سنتے ہی وہ لوگ جو ہے مناظرے کے لیے تیار نہیں ہوئے۔ ان کا خود چیلنج کرنا، خود تاریخ کو متعین کرنا اور پھر خود اس چیز میں حاضر نہ ہونا، اس چیز سے راہ فرار اختیار کرنا، اس پر دلالت کرتا ہے وہ مناظرے کے لیے تیار نہیں ہے، اور نہ کبھی وہ مناظرے کے لیے جو ہے تیار ہوں گے۔ ان کا بھاگنا اس چیز پر دلالت کرتا ہے کہ انہوں نے خود اپنی شکست کو میدان مناظرہ میں آنے سے پہلے جو ہے وہ قبول کر لیا ہے۔ اور کل 17 اگست کی جو ویڈیو آپ حضرات کے سامنے گئی ہے، وہ محض چند آدمیوں کا آپسی اختلاف تھا، اس کے معاملے میں وہ ویڈیو جو ہے وہ اپلوڈ ہوئی ہے، اور جو مناظرے کا اس میں چیلنج ہے اس میں جو ہے وہ کوئی بھی متفق نہیں ہے، اور جو تحریر ہے اس پر بھی کسی بھی جو علماء اہل سنت میں سے کسی بھی عالم کا اس پر دستخط نہیں ہے۔ یہ تمام چیزیں اس بات پر دلالت کرتی ہے کہ ہم میں سے اس کے لیے کوئی بھی متفق نہیں ہے۔ اب آگے جو ہمارے اکابر ہے، ہمارے مناظر اہل سنت ہے، حضرت علامہ مولانا مفتی صغیر احمد رضوی جوخن پوری صاحب قبلہ یہاں پر تشریف لائے ہیں، وہ ان کے تعلق سے جو ہمارا بنیادی اختلاف ہے وہ جو ہے اس کے تعلق سے بیان فرمائیں گے۔ السلام علیکم۔
بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ وکفی والصلاة والسلام علی سید المرسلین وجید الانبیاء سیدنا و مولانا محمد المصطفى وعلى آلہ المجتبى واصحابہ نجوم الہدى وكافة الأولياء الكرام والعلماء الأعلام لا سيما قطب الأقطاب غوث الأغواس سيدنا ومولانا الشيخ عبد القادر الجيلاني غوث الورى وعلى خاتم المجددين والمحدثین والفقہاء سیدنا و مولانا الامام احمد رضا وابنہ الکریم الاکرم سیدی و جیدی و مرشدی و زخری لیومی و غدی قطب العالم المولا المفتی الاعظم مصطفی رضا وعلینا معهم الى یوم الجزاء اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وقل جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا آمنت باللہ ورسولہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وصحبہ وبارک وسلم دائما ابدا۔ محترم حضرات، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ مولوی قاضی عبد الوحید اور مولوی محمد عباس قاسمی نے یہاں مہور ضلع ریاسی صوبہ جموں کشمیر میں چیلنج مناظرہ دیا اور اس میں حسام الحرمین کا نام لیا۔ سرکار اعلیٰ حضرت امام اہل سنت نے جن علماء دیوبند کی تکفیر کی ہے ان کی کفریہ عبارات کی بنا پر اس پر مناظرہ ہوگا، اور خود ہی انہوں نے یہ اعلان کیا کہ مناظرے کی پرمیشن ہم لیں گے، اور ہم 18 تاریخ کو 18 اگست 2026 کو مناظرہ کریں گے، اور اسی تاریخ میں مناظرہ ہوگا۔ اور یہ بھی بتایا کہ وہ بہت بڑا دن ہوگا مناظرے کا، تاریخی دن ہوگا۔ الحمدللہ وہ تاریخی دن آج ہے، اور ہم اہل سنت یہاں پر موجود ہیں۔ مناظرے کے لیے مجھے دعوت دی گئی تو میں سفر کے لائق نہیں تھا، کیونکہ میرے پیر میں اتنی شدید چوٹ تھی کہ پلاسٹر چڑھا ہوا تھا، پیر میں بال آ گیا تھا، تو یہاں کی ضرورت دینی کے پیش نظر مجھے پلاسٹر کٹوانا پڑا۔ ڈاکٹر کا کہنا تھا کہ اب اس پہ پکا پلاسٹر چڑھے گا، آپ چلنا پھرنا بند کر دیں، مگر اللہ کے فضل و کرم سے میں سنیت کی خدمت کے لیے اس پر تیار ہوا۔ میں پلاسٹر نہیں کراؤں گا، میں سفر کروں گا اور جا کر مناظرہ کروں گا۔ اللہ پاک سنیت کو فروغ عطا فرمائے گا۔ تو میں وعدے کے مطابق 17 اگست بروز پیر کل عشاء کے وقت مہور پہنچ گیا۔ میرے ساتھ
میرے عزیز مولانا کمال مصطفیٰ اظہری تو یہاں موجود ہیں، اور ہمارے لائق فائق شاگرد اور الجامعۃ القادریہ رچھا اسٹیشن ضلع بریلی شریف کے مدرس حضرت مولانا طاہر صاحب یہ موجود ہے۔ ہم لوگ لمبا سفر کر کے تقریباً 24 گھنٹے میں پہنچے۔ آپ سمجھ سکتے ہیں کہ کتنی پریشانی سے میں نے یہ سفر کیا دینی حمیت کے لیے۔ تو میں یہاں پر موجود ہوں۔ اب معاملہ یہ ہے کہ کل سنا ہے کہ کچھ لوگ بیٹھے اور انہوں نے آپس میں کچھ صلح کی کسی بات پر جو ان کا اختلاف تھا آپسی، جس کا مسلک کے اختلاف سے کوئی تعلق نہیں۔ علماء ماحور کے ساتھ اس کا کوئی تعلق نہیں تھا، وہ جو کچھ ہوا وہ جانے، لیکن مناظرے کی چونکہ تاریخ ہے اور مناظرہ اہل سنت اور دیوبندیوں کے درمیان ہونا تھا، وہ بنیادی عقائد کے اختلاف کی وجہ سے تھا۔ لوگوں کو پتہ چلنا چاہیے کہ اختلاف جن چیزوں پر ہے، جو عبارتیں آپ لوگ پیش کرتے ہیں، ان کا اصل مقصد مدعا کیا تھا اور آپ کس تناظر میں ان کو پیش کرتے ہیں اور اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرتے ہیں، اور انشاءاللہ الرحمن یہ مناظرہ اب ضرور منعقد ہوگا۔ جو ایمان اور کفر کا اختلاف ہے اس وجہ سے مناظرہ تھا۔ تو ہم اس مختصر سی نشست میں یہ بتانا چاہتے ہیں کہ علماء دیوبند نے اپنی کتابوں میں کفریات لکھے ہیں۔ حضور اکرم سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وصحبہ وبارک وسلم کی جا بجا توہین کی ہے۔ ان میں سے ایک عبارت تحذیر الناس جو مولوی محمد قاسم نانوتوی بانی دارالعلوم دیوبند نے لکھی ہے، اس کی مختصر سی تفصیل میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ آپ سمجھ جائیں گے کہ ہمارا اور دیوبندی علماء کا اس قدر بنیادی اختلاف ہے، ایمان اور کفر کا اختلاف ہے۔ پوری دنیا کے اہل ایمان کا یہ عقیدہ ہے کہ ہمارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وصحبہ وبارک وسلم آخری نبی ہیں، بے شک، اور یہ عقیدہ قرآن نے ہمیں دیا، اللہ کے حبیب نے ہمیں دیا، تمام صحابہ کرام، خلفائے راشدین، اہل بیت اطہار، تابعین، تبع تابعین، فقہاء و محدثین، اولیاء کاملین، فقہاء مجتہدین اور علماء ربانیین سے ہم تک پہنچا۔ اور وہ عقیدہ ایسا ہے کہ جو عوام اور خواص سب جانتے ہیں اور سب مانتے ہیں کہ ہمارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وصحبہ وبارک وسلم دائما ابدا اللہ پاک کے آخری نبی ہیں۔ حضور کے بعد کسی نبی کا آنا ممکن نہیں ہے، کوئی سچا نبی پیدا نہیں ہو سکتا۔ یہ ساری اہل ایمان کا عقیدہ ہے۔ اور مولوی قاسم نانوتوی نے تحذیر الناس میں یہ لکھا کہ یہ عقیدہ کہ حضور سب میں پچھلے اور آخری نبی ہیں، یہ عوام کا خیال ہے، معاذ اللہ رب العالمین، یہ عوام کا خیال ہے، مگر اہل فہم کا یہ خیال نہیں ہے۔ یہ دیکھیے میں ان کی عبارت پڑھ کے سنا رہا ہوں۔ یہ تحذیر الناس ہے اور یہ چھپی ہوئی دارالکتاب دیوبند کی ہے۔ اس میں وہ لکھتے ہیں، صفحہ نمبر 4 ہے اس کا، اس میں وہ لکھتے ہیں کہ اول معنی خاتم النبیین معلوم کرنے چاہیے تاکہ فہم جواب میں کچھ دقت نہ ہو۔ سو عوام کے خیال میں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ اس نے صلی اللہ علیہ وسلم لکھا ہے، کنجوسی کی ہے،
ہم اہل سنت اس کو جائز نہیں سمجھتے. ہم کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا خاتم ہونا بئی معنی ہے کہ آپ کا زمانہ انبیاء سابق کے زمانے کے بعد اور آپ سب میں آخری نبی ہیں. یہ بتایا عوام کا خیال بتایا، خیال جو آتے رہتے ہیں جاتے رہتے ہیں دماغ، یہ آخری یہ خیال بتایا، عوام کا خیال. اب وہ لکھتے ہیں مگر اہل فہم پر، اہل فہم جانتے ہیں آپ، سمجھدار لوگ، اہل فہم پر روشن ہوگا کہ تقدم یا تاخر میں، یعنی پہلے آنے میں نبیوں سے یا بعد میں آنے میں، تاخر زمانی میں، تقدم یا تاخر زمانی میں بالذات کچھ فضیلت نہیں، معاذ اللہ رب العالمین. حضور کے بارے میں لکھ دیا کہ حضور اگر بعد میں آ گئے تو کیا ہوا، اس میں کوئی بالذات فضیلت نہیں ہے. اور یہ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے آخری نبی ہونے کو عوام کا خیال بتانا، یہ بذات خود کفر ہے. اس لیے تمام تفاسیر میں، چاہے وہ تفسیر جلالین ہو جو ہمارے ہاں بھی پڑھائی جاتی ہے اور دیوبند میں بھی پڑھائی جاتی ہے، یہ ساری تفاسیر موجود ہیں. تفسیر قرطبی ہو، جلالین ہو، تفسیر کبیر، قرہ منصور، تفسیر خازن، تفسیر روح البیان وغیرہ جتنی بھی تفاسیر ہیں جو اکابر نے لکھی ہیں، ان سب میں یہی ہے کہ خاتم النبیین کا معنی ہے آخری نبی. اللہ پاک نے فرمایا ما کان محمد ابا احد من رجالکم، میرا حبیب محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وصحبہ وبارک وسلم دائما ابدا تم مردوں میں کسی کے باپ نہیں، میرا حبیب تم مردوں میں کسی کا باپ نہیں. ولیکن رسول اللہ، لیکن وہ اللہ کے رسول ہیں. وخاتم النبیین، اور وہ آخری نبی ہیں. یہ آخری نبی جس کو مولوی قاسم نانوتوی نے عوام کا خیال بتایا، یہ معنی آخری نبی خود سرکار نے بیان فرمایا ہے اور بے شمار حدیثوں میں بیان فرمایا ہے. حضرت سیدنا مولائے کائنات علی مرتضیٰ کرم اللہ تعالی وجہ الکریم سے حضور نے فرمایا انتا ملنی بمنزلت ہارون من موسیٰ، اے علی تم میرے نزدیک ایسے ہی ہو جیسے حضرت ہارون حضرت موسیٰ کے نزدیک ان کے پاس تھے. تمہارا درجہ میرے نزدیک ایسا ہے جیسے حضرت موسیٰ کے نزدیک حضرت ہارون علیہ السلام کا قرب تھا، وہ قرب تمہارا مجھ سے ہے. غیر انہ لا نبی بعدی، مگر یہ کہ میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے. حضرت ہارون نبی تھے، اے علی تم نبی نہیں ہو اور میرے بعد کوئی نبی ہونا ممکن بھی نبی نہیں ہے. یہ لا نبی بعدی میں لائے نفی جنس ہے، جس نے جنس کی نفی کر دی، نبوت کی جنس کی نفی کر دی. کوئی نبی میرے بعد نہیں ہو سکتا. اب اس میں اتنا عموم ہے کہ چاہے جنس میں کوئی بھی کیوں نہ ہو، اصلی نبی ہو، وصلی نبی ہو، ذاتی نبی ہو، عرضی نبی ہو، بروزی نبی ہو، ذلی نبی ہو، کوئی بھی نبی کسی طرح کا میرے بعد نہیں ہو سکتا. البتہ جھوٹے لوگ نبوت کا دعویٰ کریں گے، ثلاثون کذابون، جھوٹے ہوں گے، دجال ہوں گے جو نبوت کا دعویٰ کریں. کلہم یزعم انہ نبی، تو حضور نے فرمایا ان میں کا ہر ایک یہ دعویٰ کرے گا کہ میں نبی ہوں، لا نبی بعدی، اور میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے. یہ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے بہت سے حدیثوں میں بیان فرمایا. ارشاد فرمایا
लौ आशा इब्राहिम लकाना नबिया, अगर इब्राहिम जिंदा रहते मेरे साहिबजादे बेटे तो वो यकीनन नबी होते। इसीलिए अल्लाह ने उन्हें बुला लिया कि ताकि बचपन ही में वो आ जाएं और कोई एतराज न कर सके। यहूदी वगैरह कि साहब ये अफजलुल मुरसलीन बताते हैं, ये कैसे नबी हैं कि और नबियों के तो साहिबजादे भी नबी हुए हैं मगर इनका कोई बेटा नबी नहीं हुआ, तो ये कैसे अफजलुल मुरसलीन है। अल्लाह पाक ने इस एतराज का इस तरह से जवाब दे दिया कि उनको बचपन ही में बुला लिया। हजरत इब्राहिम बचपन ही में इंतकाल फरमा दिया। तो अल्लाह पाक जल्ला मजदूह ने इस आयत में तो नस्से कतई है, मासीकल कलाम लिअजली ही नस को कहते हैं। ये नस्से कतई है कि हुजूर के बाद कोई नबी नहीं आ सकता। अब मौलवी इस्माइल देलवी ने इसको अवाम का ख्याल बताया। इसका मतलब यह है कि उनका ये अकीदा नहीं है, उनका ये अकीदा नहीं है। यह तमाम अहले सुन्नत का हुजूर से लेकर जो हुजूर हमारे आका व मौला है जो अकीदा उन्होंने दिया वो सहाबा किराम से लेकर आज तक दुनिया अहले सुन्नत का अकीदा है कि हुजूर आखिरी नबी है और हुजूर के बाद कोई नबी नहीं आ सकता। फिर मौलवी कासिम नानोतवी ने इसमें इस माना का इनकार करके अपनी तरफ से एक जदीद माना पैदा किया कि इसका मतलब है जाती नबी, कि हुजूर जाती नबी है और अंबिया किराम बिलर्ज नबी है। तो ये जाती बिजात और बिलर्ज की तकसीम ये मौलवी कासिम नानोतवी की बिदअत कबीहा शनिया है, बिदअत सय्या है ये माना करना, क्योंकि उम्मत में किसी ने भी ये माना नहीं किए और न ये तकसीम की। बिजात और बिलर्ज की कोई तकसीम नहीं की। हम उन्हीं माना पर ईमान रखते हैं जो अल्लाह पाक और उसके रसूल की मुराद है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी। अब उनका मकसद क्या था? उनका मकसद ये था कि बिजात नबी मैं तर्जमा करूंगा तो मुझे आगे चल के ये लिखने का मौका मिल जाएगा, और जो उन्होंने लिखा भी कि बिलफर्ज अगर हुजूर के जमाने में कहीं कोई नबी पैदा हो, याद रखिए कि ये नबी जो पैदा हो ये झूठे नबी के बारे में कासिम नानोतवी नहीं लिख रहे हैं बल्कि सच्चे नबी के बारे में लिख रहे हैं कि अगर कोई सच्चा नबी पैदा हो। क्यों? इसलिए कि झूठे नबी तो ये पैदा हो चुके थे, उनसे तो कोई ताल्लुक है ही नहीं। मर्तबा नबुव्वत ज़ातिया का इतना है कि बिल फर्ज भी कोई आ जाए तो भी रुतबा खत्म नहीं होता। लेकिन अल्लाह न करे हुजूर के बाद कोई दावे नबुव्वत करे, वो कौन होगा? वो तो बेईमान होगा। लेकिन उस बेईमान के आने से हुजूर की शान में फर्क आएगा? अरे मिर्जा आया या नहीं आया? ये सलासून कज़्ज़ाबून दज्जालून में अक्सरियत आ गई है, तो क्या इन बेईमानीन के आने से नबुव्वत में कोई फर्क आया है? शान मोहम्मद मुस्तफा में कोई हर्फ आया? तो जब नहीं आया तो फिर हजरत नानोतवी की बात तो सच्ची है, कैसे कह सकते हो? याद रखिए कि ये नबी जो पैदा हो, ये झूठे नबी के बारे में कासिम नानोतवी नहीं लिख रहे हैं बल्कि सच्चे नबी के बारे में लिख रहे हैं कि अगर कोई सच्चा नबी पैदा हो। क्यों? इसलिए कि झूठे नबी तो ये पैदा हो चुके थे, उनसे तो कोई ताल्लुक है ही नहीं, उनसे तो कोई फर्क पड़ता ही नहीं। मुसलमा कज़्ज़ाब हुजूर के जमाने में नबुव्वत का दावा कर चुका था, तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, उससे उनसे बहस भी नहीं है, ना हमारी ना कासिम नानोतवी की। तो इन्होंने कहा अगर बिलफर्ज कोई नबी पैदा हो, यानी झूठा नहीं, अगर सच्चा नबी भी पैदा हो तो हुजूर की नबुव्वत में खातमियत में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ये लिखा है, देखो इस किताब के 43 पर लिखा है कि अगर बिलफर्ज बाद ज़माने नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई नबी पैदा हो तो फिर भी खातमियत मोहम्मदी में कुछ फर्क न आएगा। माअज़ल्लाह रब्बिल आलमीन। बताइए कितना खुला हुआ कुफ्र है ये कि हुजूर के बाद कोई नबी पैदा हो तो हुजूर की खातमियत में कोई फर्क नहीं आएगा।
माअज़ल्लाह रब्बिल आलमीन। जाहिर बात है कि जब हुजूर के बाद कोई नबी पैदा होगा तो हुजूर आखिरी नबी कैसे रहेंगे? नहीं रहेंगे। और अल्लाह पाक ने नबुव्वत का दरवाजा ही हुजूर पर बंद किया है। हदीस पाक में अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी और अंबियाए साबिकीन की मिसाल ऐसे ही है जैसे किसी ने बहुत उम्दा आली शान खूबसूरत महल तामीर किया और उस महल में सिर्फ एक ईंट की जगह छोड़ दी, बाकी पूरा महल तैयार है, मुकम्मल है, सिर्फ एक ईंट की कमी बाकी है। लोग घूम घूम कर ये कहते हैं, चारों तरफ से उसकी खूबसूरती बयान करते हैं, कहते हैं कितना अच्छा महल है ये, मगर इसमें एक ईंट की कमी है। अगर ये भी पूरी हो जाती तो महल में कोई कमी नहीं रहती। सरकार ने फरमाया अनल लबना, सरकार ने फरमाया वही आखिरी ईंट मैं हूं। वो आखिरी ईंट भी अल्लाह ने उस महल में रख दी, वो मैं हूं। अब इसके बाद ये महल इतना मुकम्मल हो गया कि इसमें किसी और नबी की कोई गुंजाइश नहीं है। ये है हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान। इस मजमून की बेशुमार हदीसें हैं कि हुजूर आखिरी नबी है। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम एक हदीस में फरमाते हैं, लौ काना बादी नबीयुन लकाना उमर इब्नुल खत्ताब, अगर मेरे बाद किसी का नबी होना मुमकिन होता तो यकीनन उमर इब्न खत्ताब नबी होते। लेकिन चूंकि मेरे बाद या मेरे जमाने में कोई नबी आ ही नहीं सकता, इसलिए उमर इब्न खत्ताब भी नबी नहीं हो सकते। तो ये हम अहले सुन्नत और उलमाए देवबंद के दरमियान बुनियादी इख्तिलाफ है। इसके अलावा और बहुत से अकायद में इख्तिलाफ है। मैंने एक अकीदा आपके सामने रख दिया जिस पर मुनाजरा होना था। हुसामुल हरमैन का नाम लिया था उन्होंने कि उस पर मुनाजरा होगा, तो उसमें पहला अकीदा देवबंदियों का आला हजरत ने ये लिखकर इसी पर तकफीर की है, फिर बाद में दूसरे अकीदों पर तकफीर की। तो पहला अकीदा ये था हुसामुल हरमैन में उनका, इसलिए इस अकीदे के ताल्लुक से मैंने आपको ये बता दिया कि हम इस पर मुनाजरा करते, काश वो आ जाते, काश वो आ जाते और अपने दावे में वो सच्चे साबित होते, तो आज मुनाजरा होता और दुनिया पर यह जाहिर हो जाता कि देवबंदियों के अकीदे कुफ्र हैं। ये सब जाहिर हो जाता और हम जाहिर कर देते। लेकिन अफसोस ये है कि हमारा इतना लंबा सफर भी हुआ लेकिन वो मैदान में नहीं आए। जानते हैं, उन्होंने एक शेर सुना होगा, अगर हक का परचम न लहराया हमने, जवानी हमारी जवानी नहीं है, सगीर अहले बातिल को आगाह कर दो, है हम शेर दिल मात खानी नहीं। पड़ा फलक को कभी दिल जलों से काम नहीं, पड़ा फलक को कभी दिल जलों से काम नहीं, जला के खाक न कर दूं सगीर नाम नहीं। और इस तरह का हमारा 20 जगह का तजुर्बा है कि अल्हम्दुलिल्लाह हम मुनाजरे में पहुंचे और वो लोग छुप के भाग गए, तो बंदी इनके बड़े बड़े मौलवी छुप के भाग गए। मौलवी मुबारक हुसैन कासमी ने चैलेंज किया और मेरा फोटो भी डाल दिया 3-4 दिन पहले कि इनसे मुनाजरा होगा। तो भाई वही मैं हूं अल्हम्दुलिल्लाह, सगीर अहमद रज़वी जोकर। इधर आज सितमगर हुनर आजमाए, तू तीर आजमा हम जिगर आजमाए। अगर हम जानते हैं न खंजर उठेगा न तलवार उनसे, वो बाजू मेरे आजमाए हुए। देखिए, जब मैंने आपको बताया कि हमारा और उनका बुनियादी ईमान और कुफ्र का इख्तिलाफ है जो किसी समझौते को लेकर बदल नहीं सकता।
जब तक के देवबंदी मौलवी इन कुफरिया इबारात से तौबा करके फिर से मुसलमान न हो जाए, जब तक हमारा उनका इख्तिलाफ खत्म नहीं हो सकता। कयामत आ जाएगी लेकिन इख्तिलाफ खत्म नहीं होगा। एक ही सूरत है कि वो इन कुफरियात को कुफ्र जानते हुए इन उलमाए देवबंद की तकफीर करें जैसे हम करते हैं, और वो कलमा पढ़ के मुसलमान बने, तभी इख्तिलाफ दूर हो सकता है, तभी इत्तेफाक हो सकता है। अब ये ज़हन देना कि हमारा इत्तेफाक हो गया लिहाजा अब हम सुन्नियों के यहाँ निकाह भी कर सकते हैं और खाना भी खा सकते हैं, खाने के तो बहुत भूखे रहते हैं वो, तो खाना भी खा सकते हैं और उठ बैठ भी सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं, ये गलत है। जब तक वो तौबा नहीं करेंगे उनसे इत्तेफाक नहीं हो सकता। उनके साथ सलाम कलाम, उठना बैठना, खाना पीना, रिश्तेदारी करना, ये सब नाजायज़ व हराम है। अवाम अहले सुन्नत को मैं ये पैगाम दे रहा हूं कि वो गलत फहमी के शिकार न हो कि साहब इत्तेफाक हो गया तो अब सब कुछ जायज हो गया। नहीं, वो इत्तेफाक नहीं हुआ है। अकीदे का इत्तेफाक जब हो जाएगा तब सलाम कलाम जायज होगा। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ला तुआकिलूहुम वला तुशारिबूहुम, न उनके साथ खाओ न पियो, न खिलाओ न पिलाओ, वला तुजालिसूहुम, न उनके साथ बैठो न उन्हें अपने पास बिठाओ, वला तुनाकिहूहुम, और उनसे न निकाह करो, न अपना न अपने बेटी बेटों का, न किसी और का, उनके साथ निकाह मत करो। वला तऊद, मुख्तलिफ हदीस के अल्फाज सुना रहा हूं मैं अब, वला तऊदूहुम इम्मरेबू, अगर वो बीमार पड़ जाएं तो तुम उनकी मिजाज पुरसी भी मत करना, आयादत मत करना। वला तुसल्लू मअहुम, और उनके साथ नमाज मत पढ़ना। ये हुजूर ने फरमाया, और फरमाया वला तुसल्लू अलैहिम इम्मातू, और अगर वो मर जाएं तो उनकी नमाज जनाजा मत पढ़ना। इयाकुम व इयाहुम, तुम उन्हें अपने आप से दूर रखो, उन्हें खुद से दूर रखो। ला युगिल्लूनकुम वला यफ्तनूनकुम, कि वो तुम्हें गुमराह न कर दें और तुम्हें फितने में न डाल दें। ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया। कुरान में भी हुक्म है अल्लाह पाक का कि उनसे दूर रहो। तो ये मुख्तसर सी मजलिस हो गई। ये कानून के हम खिलाफ नहीं है, आज भी कानून के हम खिलाफ नहीं बोल रहे हैं, ये जो हम जमाए कानून के खिलाफ नहीं है। क्यों? कि उन्होंने चैलेंज किया था और खुद ही उन्होंने कहा था कि परमिशन हम लेंगे, परमिशन लेना हमारा काम है, मगर तिरियाहट थी ये कि मुनाजरा 18 अगस्त 2026 को ही होगा। 18 अगस्त 2026 ही को होगा मुनाजरा, इस पर वो डट गए। ये तिरियाहट थी उनकी, जिसको हमने कबूल किया कि चलिए तुम्हारी तिरियाहट है, बचपना है तुम्हारा, तो हम तुम्हारी ये हट भी पूरी कर देते। तो ये हो गया। अल्हम्दुलिल्लाह सब को मालूम हो गया कि आज 18 अगस्त बरोज मंगल 2026 है। आज अल्हम्दुलिल्लाह उनके मैदान में न आने से हम अहले सुन्नत की रोशन फतह है।